मुझसे हो, मेरी अकल दानाई को दे और मेरी तरबियत, ताकि तुझे और सिर्फ तुझे इज्जत और जलाल यीशु के नाम। बैठ जाइए। हालेलुया। इंतजामिया की बहनें भी बैठ जाएं। हालेलुया।
हालेलुया। कितने लोग हाजिर हैं यहाँ पे? फिजिकली, मेंटली यहीं पे सब प्रस्तिश के वसीला से हमने बरकत पाई। हालेलुया। आज बाइबल स्टडी होगी। क्या होगी? आज मैं प्रीचिंग नहीं करूंगा, टीचिंग करूंगा। तो जरा तसल्ली से बैठ जाए। लास्ट संडे पूरी दुनिया में एक दिन मनाया गया। कौन सा डे? फादर्स डे। और वो फादर्स डे ना सिर्फ घरों में सेलिब्रेट हुआ बल्कि चर्चेज में भी। और तमाम कलीसिया ने अपने पास्टर को फादर डे विश किया। तमाम चर्च ने। मेरी बातें ध्यान से सुनेगा, बड़ी खास तालीम है। तमाम चर्च ने, तमाम चर्चेस ने अपने अपने पास्टर को फादर डे विश किया। और तमाम पासबान वो सारी विशेष जो उसे मिली वो रिसीव करता रहा। गिफ्ट भी, पैसे भी, ऐसे ही रिसीव करते रहे। और मुबारकबाद भी रिसीव करते रहे। लेकिन एक रौला है बड़ा, वो ये कि ये हमारे मुल्क के सारे पास्टर फादर डे पे गिफ्ट तो ले लेते हैं, लेकिन कलीसिया को ये तालीम नहीं देते कि जे मैं थोड़ा प्यो हाँ तो मैंने प्यो कहो। मैं सही कह रहा हूं, गलत कह रहा हूं? वो कहते हैं ये क्या, ये तो अफ्रीकन कल्चर है कि वो पास्टर को पापा कहते हैं, वो डैडी कहते हैं, छठो परा है। तो जो फादर डे के गिफ्ट होंगे वो तो फटाफट फट देंगे। उनको मना करो कि ये अफ्रीकन कल्चर है, हमारे यहाँ पे ना करो, ये कल्चर वहीं रहने दो। उस वक्त तो बड़े केक काटे जाते हैं। मैं सही कह रहा हूं? हेलो, वो मेरे तरफ देखिए, केक काटे जाते हैं। पास्टर साहब चर्च में भी काट रहे हैं, घरों में भी काट रहे हैं, पता नहीं कहां कहां काट रहे हैं। हमारे मुल्क में ये सबसे बड़ा फुकदान है कि पास्टर को भाई कहते हैं। इस्लाम भाई, इस्लाम भाई, इस्लाम भाई, इस्लाम भाई, इस्लाम भाई। आप में से कोई अपने पापा को भाई कहता है? आप घर जाकर आपके अबू चेयर पे बैठकर का सलाम भाई जी, क्या हाल है भाई जी? हैं? कभी प्यो में भाई जी क्या है? दसो। तो रूहानी बाप है, वो बाप है, भाई नहीं है। ठीक है जी? लास्ट संडे मैंने इसको थोड़ा सा सिर्फ बताया था, तो चर्च के बहुत सारे लोगों ने मुझे पापा, डैडी, पता नहीं क्या क्या कहना शुरू कर दिया। अच्छा सुनिए, मुझे बुरा नहीं लगा, लेकिन जिन लोगों को शर्म आ रही है मुझे बाप कहते हुए, तो मैं आप पर कोई पिस्टल लेकर नहीं खड़ा कि तुझे भाई क्यों क्या है। नहीं, मैंने आपको ये कहा कि मुझे भाई ना कहे, मुझे फिर पास्टर जी कहे। अगर किसी प्यो नहीं कह सकते तो तुझे की कह लो, पास्टर जी कह लो, पादरी साहब कह लें, मुझे कोई इशू नहीं है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अंदर एक बंदा ना मुंह पे नहीं चढ़ेगा, मैं क्या और सब कुछ तेरे मुंह पे चढ़े हैं, अरे की चढ़े हैं। ओके, तो आइए बारे में से देखते हैं फादरहुड एंड स्पिरिचुअल सनशिप। इसके बारे में आज हम थोड़ी सी बातचीत करेंगे, थोड़ी सी गलती को ज्यादा करेंगे और आराम आराम से मैं बात करूंगा। हमारे मुल्क में सबसे बड़ा जो हवाला दिया जाता है ना कि जी यार देखो यीशु ने की किया है, यीशु ने क्या जमीन पर किसी को बाप ना कहो, जमीन पर किसी को बाप ना कहो, ये यीशु ने कहा है।
اس لیے یہ تعلیم ٹھیک نہیں ہے. لیکن اس کا سیاق و سباق نہیں دیکھتے کہ کیوں یسوع نے کہا اور کس حالت میں کہا اور کن کو کہا. آئیے میرے ساتھ بائبل مقدس کھولیے. The Gospel of Matthew, متی کی انجیل چیپٹر 23 23واں باب. The Gospel of Matthew, chapter 23, 23واں باب متی کی انجیل اس کی پہلی آیت سے. بھائی صاحب آپ ہیلپ کریں گے پڑھنے میں؟ پہلی آیت سے پڑھیں اور 11ویں آیت کیا. اس وقت یسوع نے بھیڑ سے اور اپنے شاگردوں سے یہ باتیں کہی کہ فقیہ اور فریسی موسیٰ کی گدی پر بیٹھے ہیں. کون بیٹھے ہیں جی؟ فقیہ اور فریسی. سو یہاں یسوع کن کے بارے میں اپنے شاگردوں سے بات کر رہا ہے؟ کن کے بارے میں؟ اسے نوٹ ڈاؤن کرنا. آگے پڑھیں سر. پس جو کچھ وہ تمہیں بتائیں وہ سب کرو اور مانو، لیکن ان کے سے کام نہ کرو. جو وہ بتائیں وہ کرو، مانو بھی، لیکن ان جیسے کن جیسے؟ فقیہ اور آگے پڑھیں سر. کیونکہ وہ کہتے ہیں اور کرتے نہیں. وہ ایسے بھاری بوجھ جن کو اٹھانا مشکل ہے باندھ کر لوگوں کے کندھوں پر رکھتے ہیں، مگر آپ ان کو اپنی انگلی سے بھی گنانا نہیں چاہتے. یہ ان کا رویہ ہے، یہ ان کے کام ہے. کیا کرتے ہیں؟ دوجیاں دے پار پاندے نے پر آپ ہی ایک انگلی تک نہیں لاتے. آگے سر. وہ اپنے سب کام لوگوں کو دکھانے کو کرتے ہیں. اچھا دوسرا رویہ کیا ہے ان کا؟ سارے کام دکھاوے کے ہیں. آگے سر. کیونکہ وہ اپنے تعویذ بڑے بناتے اور اپنی پوشاک کے کنارے چوڑے رکھتے ہیں اور ضیافتوں میں صدر نشینی اور عبادت خانوں میں اعلیٰ درجہ کی کرسیاں اور بازاروں میں سلام اور آدمیوں سے ربی کہلانا پسند کرتے ہیں. سنیے، یہ جس کی تصویر یسوع مسیح دکھا رہا ہے، کیا یہ شخص اچھا ہے؟ یہ لوگ اچھے ہیں؟ بڑی بڑی کرسیاں نہ چاہیے جتنے بھی جان سب تو کے بٹھاؤ. پہلا فلکس تو ساری تصویر بھی ہونی چاہیے، ساڈا بڑا بڑا نام ہی ہونا چاہیے. یہ ساری باتیں ایک ایسے شخص کی ہیں اور وہ یسوع سے آگے کیا کہتا ہے؟ مگر تم ربی نہ کہلاؤ، تم ربی نہ کہلاؤ، کیونکہ تمہارا استاد ایک ہی ہے. تمہارا ربی ایک ہی ہے، استاد ایک ہی. آگے. اور تم سب بھائی ہو. تم سب بھائی ہو. اور زمین پر کسی کو اپنا باپ نہ کہو. زمین پر کسی کو اپنا باپ نہ کہو، کیونکہ تمہارا باپ ایک ہی ہے. تمہارا باپ ایک ہی ہے جو آسمانی ہے. جو آسمانی ہے. اور نہ تم ہادی کہلاؤ، نہ تم ہادی کہلاؤ، کیونکہ تمہارا ہادی ایک ہی ہے، تمہارا ہادی ایک ہی ہے، یعنی مسیح. آمین. زمین پر تم کسی کو باپ نہ کہو. سر تھینک یو. بیٹھیں. یہ حوالہ ہمیں دیا جاتا ہے اور اس ساری تعلیم کو ختم کر دیا جاتا ہے. ادھر میرے دیکھیے. اب بائبل نہیں پڑھنی آپ نے، لکھ رہے ہیں تو لکھ لیں لیکن پڑھنی نہیں بائبل. اب میں آپ کو بتاؤں گا. چلے چیزیں یہ حوالہ ہمیں دے کر ہماری بولتی بند کروا دی جاتی ہے. کلیسیا کو سمجھایا اور پڑھایا جاتا ہے کہ یہ دیکھیں یسوع نے منع کیا جی کہ زمین پر کسی کو باپ. مجھے صرف ایک بات کا جواب دے دیں، جس سے آپ جسمانی طور پر پیدا ہو گئے پھر زمین پر اسے باپ کیوں کہتے ہیں؟ کیا یہاں پر روحانی جسمانی کی بات کی گئی ہے؟ کس باپ کی بات کی گئی ہے؟ کسی روحانی جسمانی کا تو ذکر نہیں ہے نا کہ کسی کو روحانی باپ نہ کہو، کسی کو جسمانی باپ نہ کہو. یہ تو نہیں لکھا. ٹھیک ہے، کسی کو باپ نہ کہو. اچھا، کلیسیا کو یہ تو کہا جاتا ہے کہ اب ایک خود ہی منع یسوع کے اندر پیو نہ کہو کسی نے، لیکن یسوع نے یہ بھی کہا استاد نہ کہو کسی کو.
ये भी तो कहा है। फिर आप टीचर क्यों हैं? फिर क्यों कहते हैं हम बाइबल के उस्ताद हैं? ये भी तो मना किया है। अरे ये भी तो कहा है हाथी ना कहो किसी को, हदायत देने वाला, इंस्ट्रक्टर, जो इंस्ट्रक्शन देता है वो भी ना कह रहा, किसी को ना कहो। ये भी तो कहा है। फिर ये क्यों? आप इंस्ट्रक्टर क्यों हैं किसी चर्च में? आप किसी चर्च में उस्ताद क्यों हैं? ये भी मना किया था यीशु। सिर्फ बाप का लफ्ज क्यों उठाते हो कि किसी को बाप ना कहो? मेरी बात सुनिए, ये यीशु मसीह ने फक्की और फरीसियों के बारे में कहा था, जे इंज दावे ते फिर इंज दे नूं प्यो ना कहो। जो खुद तो काम आप पर डालता है, खुद कुछ नहीं करता, जो सदर नशीनी की गद्दियों पर बैठना चाहता है, बड़ी बड़ी कुर्सियां उनको चाहिए, खूबसूरत लिबास और ऐसा लिबास जिस पर लोग वाह वाह करें और उसे पाप समझें, ऐसा शख्स जो रियाकार है, उसे तुम बाप, उसे तुम बाप, हेलो, उसे तुम बाप। मेरी बात सुनिए, आज पाकिस्तान में पादरियों को इस हवाले की समझ आई है, इस तालीम की समझ आई है कि यीशु ने मना किया है, लेकिन उस दौर में जो सबसे बड़ा मुअल्लम था, आलम था, यानी पौलुस, उन्होंने क्यों नहीं समझ आई? वो ध्यान है, मैं थोड़ा क्यों बात समझ आ रही? वो क्या कहता, मैं तुम्हारा बाप हूं। तो अनु समझ आ गई, पर पौलुस को समझ नहीं आया, जरा प्यो बन गया। देखिए पहला कुरिन्थियों 4 बाब, पहला कुरिन्थियों 4 बाब, उसके 15 आयत पढ़े सब। पहला कुरिन्थियों 4 बाब 15 आयत। जी सर पढ़े। क्योंकि अगर मसीह में तुम्हारे उस्ताद 10,000 भी होते, उस्ताद कितने होते? 10,000। टीचर्स कितने हो सकते हैं? 10,000। 10,000 भी तुम्हारे उस्ताद हो सकते हैं, हाथी हो सकते हैं, तुम्हारे रब्बी हो सकते हैं, लेकिन तो भी तुम्हारे बाप बहुत से नहीं। ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਓ ਬਹੁਤੇ नहीं। बहुते प्यो वाले जरा काल खोल के सुन दे, आप भी मेरे पापा हैं, आप भी मेरे पापा हैं, आप भी मेरे पता नहीं किन्हों किन्हों प्यो बनाया। फेसबुक पे भी कई स्पिरिचुअल फादर ने, सामने भी स्पिरिचुअल फादर ने, घर भी स्पिरिचुअल फादर, चर्च में भी एडे स्पिरिचुअल फादर। तुम्हारे उस्ताद तो 10,000 हो सकते हैं, लेकिन तुम्हारे बाप ज्यादा। आगे बढ़े सर। इसलिए कि मैं ही इंजील के वसीला से मसीह यीशु में तुम्हारा बाप बना। मैं इंजील की खातिर, किसकी खातिर? तो मेरे बाप, किसकी खातिर? इंजील की खातिर। मसीह में तुम्हारा बाप बना। पहला नहीं सा, फिर बना। देखा मतलब हेलो, कौन कहता है मैं तुम्हारा बाप बना? इसका मतलब इस जुमले की समझ आ रही है आपको? यानी मैं पहले बाद में बना। अडॉप्शन, ये भी मैं बताऊंगा। ओके, सो तुम्हारा एक बाप है जो आसमान पर है, यही मत्ती की इंजील में लिखा है, और वो आसमान पर है। जमीन पर तुम किसी को बाप ना कहो, तुम्हारा एक ही बाप है जो कहां पर है? आसमान पर। और मेरी बात सुनिए, क्या खुदा हमारा रूहानी बाप है? कौन कौन कहता है खुदा हमारा रूहानी बाप है? शाबाश,
خدا ہمارا روحانی باپ نہیں ہے، نو، کیونکہ خدا روحانی نہیں ہے، خدا روحانی نہیں ہے. میری بات کو فالو کیجیے. خدا روح ہے. خدا کیا ہے؟ خدا کیا ہے؟ روحانی میں اور آپ ہیں. خدا روحانی نہیں ہے. کبھی ایک ٹرم بائبل میں سنی آپ نے؟ ہمارا روحانی خدا. کیوں سر؟ کبھی ایک ٹرم سنی ہے؟ یہ جملہ سنا ہے کہ ہمارا خدا روحانی خدا ہے؟ ہمارا خدا روحانی نہیں ہے، وہ خود روح ہے. وہ روح. ہاللیلویا. اور جب ہم مسیح کے وسیلہ سے اس میں جاتے ہیں، اس روح میں، یعنی خدا روح، اس میں جب ہم، میری بات کو فالو کیجیے گا، جب ہم مسیح کے وسیلہ سے خدا روح میں جاتے ہیں تو ہم روحانی ہو جاتے ہیں. خدا ہمارا روحانی باپ نہیں ہے، وہ ہمارا آسمانی باپ ہے. وہ ہمارا تین باپ ہیں. تین. ایک باپ ہے. کون؟ نو، مجھے جواب دیجیے. باپ. کون؟ باپ. صرف باپ، اور وہ خدا ہے. اور اس کے بعد جسمانی باپ، جس کے وسیلہ سے آپ جسم لے کر پیدا ہوئے ہیں. اس کے بعد جب آپ ہوش سنبھالتے ہیں تب آپ کو ایک تیسرا باپ ملتا ہے، اور وہ روحانی باپ ہے، جو آپ کو روحانی پیدائش دیتا ہے. ہاللیلویا. ہاللیلویا. بات سمجھ آ رہی ہے؟ کوئی سوال ہے کسی کا؟ خدا ہمارا آسمانی باپ ہے. خدا ہمارا روحانی نہیں. روحانی وہ تجھے اور مجھے کرتا ہے اپنی روح کے وسیلہ سے. پھر ہم جو سب روحانی ہو جاتے ہیں، ہم میں سے ایک کو چنتا ہے جسے ہمارا لیڈر بناتا ہے. وہ ہمارا روحانی باپ ہوتا ہے جو ہمیں آسمان کی بادشاہی کی راہ تک لے کر جاتا ہے، یسوع مسیح کے پاس لے کے جاتا ہے. ہاللیلویا. ہاللیلویا. لہذا زمین پر کسی کو باپ نہ کہو. یہ نہیں لکھا زمین پر کسی کو روحانی باپ نہ کہو. یہ ایڈیشن آپ بھی کر لیں گے لوگ. کیا یہ دیکھیں کہ یسوع نے کہا تھا کہ زمین پر کسی کو روحانی باپ نہ کہو. بھائی کہاں لکھا روحانی؟ باپ لکھا باپ نہ کہو. اور وہ فقی فریسیوں کے تعلق سے کہا تھا کہ انجنیئر کو پیو نہ بنایا جائے، انجنیئر استاد نہ بنایا جائے. میرا سوال پھر وہی ہے کہ اگر خدا نے منع کیا تو پھر خدا نے استاد ہونے سے بھی منع کیا. کہ استاد بھی نہ کہو کسی کو، ہاتھی بھی نہ کہو کسی کو. یہ بھی لکھا ہے، وہ چھاڑ دیتے دوسری. اور ہم لکھتے ہیں ڈاکٹر فلانا فلانا، تو ڈاکٹر ٹمکانا ہے. وہ ڈاکٹر پھر لوکل داس میں دیکھیں گے کلام میں لکھا ہے باپ نہ کہو. پھر آپ ٹیچر کیوں ہیں؟ یسوع نے یہ بھی منع کیے. اور پولس افسیوں کے خط میں کیا کہتا ہے؟ اس نے بعض کو رسول، بعض کو نبی، بعض کو چرواہا اور استاد بنا کر دے دیا. مبشر بھی ہے. 5 استاد بھی بنا کر دیا. لہذا جو شخص آپ کو مسیح کی تعلیم دیتا ہے اور مسیح کی راہوں پر لے کے چلتا ہے وہ آپ کا روحانی باپ. بہت سارے سوالوں کے آج میں جواب دوں گا آپ کو. یسوع کا مقصد یہ نہیں تھا جو بتایا جا رہا ہے، کلیسیا پاکستان کو جو سکھایا جا رہا ہے. یہ سارے تقریباً پادری گن گاتے ہیں، بڑے بڑے نام لیتے ہیں. انڈین ایک اپوسل ہے انکل رولا، اس کا نام لیتے ہیں ہماری کلیسیاں بھی. لیکن آپ کو پتا ہے وہ بھی کسی کا بیٹا ہے روحانی، اور وہ اپنے باپ کو اتنی عزت دیتا ہے. اور اس کا روحانی باپ کا نام ہے یوبرٹ اینجل. اور آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یوبرٹ اینجل کے جو چینل کا ہر مہینے کا خرچہ ہے
यूबर्ट एंजल जो अफ्रीका में है, एंटोन रोदा का जो बाप है, वो अफ्रीका में एक चैनल, मसीही चैनल चला रहा है, और एंटोन रोदा जो है उसका मंथली चैनल का खर्चा वो भेजता है। एक पुत्र अपने प्यो, रूहानी प्यो को खर्चा करांदा है, पूरे महीने का उसके टेलीविजन का सारा खर्चा इंडिया से जाता है। गुण आप उन लोगों के गाते हैं, लेकिन उनकी टीचिंग आपकी समझ से बाहर है, उसे नहीं मानते आप। गुण आप टीवी जोशुआ के गाते हैं, लेकिन उसकी तालीम को नहीं मानते। उसकी सारी कलीसिया उसे ना पास्टर कहती है ना भाई कहती है, उसकी सारी कलीसिया उसे डैडी या पास्टर पापा कहती है। मैं आपको फोर्स नहीं आज करने आया, लेकिन मैं इसकी बरकत की तरफ जा रहा हूं कि इस कवरिंग का फायदा क्या है, या कहां तक फायदा हो सकता है अगर आप इस पोजीशन में एक कलीसिया के रुकन बनते हैं। अगर मैं आपको पुराने अहदनामे में ले जाऊं तो एलिया अलीशा का एक रिलेशन था, ठीक है। और जब एलिया आतशी रथों पर उठाया गया और जैसे ही एलिया चला गया, उसके ऊपर उसकी चादर गिरी, एकदम अलीशा चीख उठा, ऐ मेरे बाप, ऐ मेरे, निकालिए मेरे साथ बाहर, उसमें क्या बहुत सारे हवाले पड़ेंगे। दूसरा सलातीन दूसरा बाब, नोट करते जाए, लिखते जाए और निकालते जाए। दूसरी सलातीन उसका दूसरा बाब, उसकी 12वीं आयत से पढ़े, 2:12। अलीशा ये देखकर चिल्लाया, ऐ मेरे बाप, इस्राएल के रथ और उसके सवार, और उसने उसे फिर ना देखा। हाँ जी, एलिया अलीशा से जुदा हो गया, एलिया अलीशा से, और जब ये जुदाई हो रही थी तब उसे पता चला, ए सिर्फ मेरा उस्ताद नहीं सी बल्कि मेरा प्यो सी, ये बाप था मेरा। उसने कहा, मेरे बाप, इस्राएल के रथ और उसके सवार। एक शागिर्द अपने उस्ताद को क्या कह रहा है? बाप। क्या कह रहा है जी? क्या कह रहा है? बाप। एक और सवाल का मैं जवाब देने लगा हूं, सुनिए। आप में से बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने मुझसे बपतिस्मा नहीं लिया, किसी और पास्टर से बपतिस्मा लिया है, लेकिन वो इस कश्मकश में है कि क्या पास्टर नथानिएल हमारा रूहानी बाप है? क्योंकि हमें रूहानी तौर पर जन्म तो किसी और ने दिया है, हमने बपतिस्मा तो किसी और से लिया है, फिर पास्टर नथानिएल हमारा बाप कैसे हुआ? आप में से किस ने मुझसे बपतिस्मा नहीं लिया, किसी और से लिया? बहुत सारे लोग। तो फिर मैं आपका कैसे बाप हुआ? हाँ जी, तालीम आपसे पा रहे हैं, लेकिन मैं उनसे पूछूं जिन्होंने मुझसे बपतिस्मा नहीं लिया। अच्छा, आपने क्या बोला? आपने फिर जवाब क्या दिया? आपसे पैदा हुआ नहीं, आपने बपतिस्मा किसी और से पैदा हुआ। मैं आपको उसका जवाब दूंगा बाद में। स्पिरिचुअल नीड्स हमारी पूरी हो रही है जी। माँ जी कुछ कहना? नहीं, वो तो मुझे पता है, इतने बड़े लोग ने लिया है दूसरे को। अच्छा जी, कोई और जवाब दे रहा था, पीछे से भी कोई बोल रहा था। सुनिए। बाइबल में एक रूल है जिसे अडॉप्शन का नाम दिया गया। मेरे साथ देखिए बाइबल का स्टोरी, गलतियों 3 बाब। गलतियों 3 बाब।
26वीं आयत, 26वीं आयत से हम पढ़ेंगे। क्योंकि तुम सब उस ईमान के वसीला से जो मसीह यीशु में है खुदा के फर्जंद हो। सुनिए, किसके फर्जंद हो? तो खुदा तुम्हारा क्या हुआ? वाह, आगे देखिए। और तुम सब जितनों ने मसीह यीशु में शामिल होने का बपतिस्मा लिया, मसीह को पहन लिया। ना कोई यहूदी रहा, ना यूनानी, ना कोई गुलाम, ना आजाद, ना कोई मर्द, ना औरत, क्योंकि तुम सब मसीह यीशु में एक हो। और अगर तुम मसीह के हो तो अब्राहम की नस्ल और वादा के मुताबिक वारिस हो। आप में से कौन कौन अब्राहम से पैदा हुआ? कोई भी नहीं, कोई भी नहीं पैदा हुआ। अब्राहम से मेरा पैदा हुआ है? कोई भी नहीं। लेकिन बपतिस्मे के वसीला से, मसीह पर ईमान लाने के वसीला से तुम उसकी नस्ल में शामिल हो जाते हो, फिर अब्राहम तुम्हारा बाप। ये अडॉप्शन है। अब्राहम अडॉप्ट करता है तुम्हें वो लेता है अपना बेटा और बेटी कहने के लिए। लेकिन एक प्रोसेस है, और वो प्रोसेस यीशु मसीह है। यीशु मसीह को कबूल करने के वसीला से तुम अडॉप्ट कर लिए जाते हो। अब्राहम तुम्हें अपनी फैमिली में ले लेता है। एक्चुअली तुम अब्राहम की फैमिली से नहीं थे, मगर अब हो यीशु के वसीला से। आमीन। ये अडॉप्शन है। तुम पैदा कहीं और हुए थे, किसी और फैमिली में, किसी और चर्च में, किसी और पास्टर के वसीला से, लेकिन फिर खुदा ने तुम्हें उठाया और किसी और खानदान में मिला दिया। द लॉर्ड्स वे फैमिली में मिला दिया, द लॉर्ड्स वे चर्च में मिला दिया। बात समझ आ रही है आपको? ये अडॉप्शन है। अडॉप्ट करना, ले पालित होना, ले पालना, ले के पालना। मेरे बहुत सारे रूहानी बच्चे हैं जो मुझसे पैदा हुए, बपतिस्मा मैंने दिया, लेकिन वो किसी और चर्च में है। कई बेटियों की शादी हो गई है, वो रूहानी तौर पर मेरी बेटियां हैं, लेकिन अब वो किसी और पास्टर के साथ है। जहां उसका शौहर है वहां वो जा रहे हैं। अब वो उसका रूहानी बाबा, उसने उसको अडॉप्ट किया है। लेकिन मेरी बात सुने, हमारे चर्च की बहुत सारी बेटियों को अभी तक मैं पाल रहा हूं रूहानी तौर पर, क्योंकि जहां वो गई है ना, वहां से उनको वो शफकत, जो बाप की, रूहानी बाप की शफकत, शफकत का मतलब आप समझ गए, जो रूहानी जरूरतें हैं वहां से उनकी पूरी नहीं होती। इसलिए वो फोन पर राबते में अब तक इस चर्च के साथ। और सुनिए, उनमें से कुछ बेटियां अपनी दाई की भी भेजती हैं, ठीक है? और ये उनका हक है, और फिर मेरा भी हक है, क्योंकि मैं रूहानी तौर पर उन्हें कवरिंग दे रहा हूं। कवरिंग मेरी है, और जिसकी कवरिंग होती है दाई की पर भी हक उसका है। आप में से किस किस पर पास्टर अनवर फजल की कवरिंग है? आप में से कौन कौन जानता है पास्टर अनवर फजल रात के टाइम मेरे लिए दुआ करता है? पास्टर शहजाद प्रेस टीवी वाले, वो रात को उठकर मेरे लिए प्रेयर करते हैं। हेलो, कोई है पढ़े जो तुम्हें पता है? जो शख्स आपके लिए दुआ करता है, खुदा से मांगता है आपके लिए, और स्पिरिचुअल कवरिंग आपको देता है, वो बेसिकली हकदार है कि आपका हदिया खाए, और आपका भी हक है खुशी को दे। मेरी बात समझ आ रही है? आगे चलते हैं। ये कवरिंग है, ये अडॉप्शन है। आप इस तरह से पैदा कहीं और हुए, लेकिन आपको द लॉर्ड्स वे फैमिली में खुदा ने मिला दिया, क्योंकि वहां से आपकी जरूरतें पूरी नहीं हो रही, कोई और भी मसले मसाइल थे, आपने छोड़ दिया, उस पास्टर के साथ आप नहीं रहे, या कोई और मसले मसाइल, और वहां से घूमते फिरते और ये सफर करते करते आप द लॉर्ड्स वे फैमिली में आए। ये अडॉप्शन है।
میری بات سنیے. مجھے بھی کسی نے لے لیا ہے. میں نے بھی کسی کی کورنگ لی ہے ابھی تازہ 2-3 ماہ ہوئے ہیں. اور یہ رنگ اب دیکھ رہے ہیں دکھانے ایسے دکھائیں کہ ہم دونوں کی ایک جیسے رنگ ہے. جن کی ہم نے کورنگ لی ہے انہوں نے عہد کے طور پر، میں نے اور میری مسز ہم دونوں نے ان کی کورنگ لی ہے. انہوں نے ہمیں اڈاپٹ کیا ہے. انہوں نے عہد کے طور پر یہ رنگ ہمیں گفٹ کی ہے دونوں. اور اس پر ان کے چرچ کا نام لکھا ہوا ہے، ان کی منسٹری کا نام لکھا ہوا ہے اس رنگ پر بھی اور اس پر بھی. اور ہم نے بھی ان کو رنگ پہنائی ہے اور ہم نے بھی عہد کیا ہے. میری بات سنیے. آج میں یہ بھی اعلان کرنا چاہتا ہوں، اس کلیسیا میں بڑے بڑے خادم آئے ہیں، آپ سب نے دیکھا ہے، لیکن کبھی بھی میرے اندر کوئی کنوکشن نہیں آئی کہ میں کسی کو اپنا مینٹر بنا لوں، اپنا استاد بنا لوں. کبھی یہ کلام مجھ سے نہیں ہوا، کبھی میرے اندر یہ فیلنگز نہیں آئی. بڑے بڑے پروفٹ آئے، بڑی بڑی پروفیسیز انہوں نے کی، بڑا بڑا کلام بولا، میرے لیے بھی بڑا کچھ بولا، میری مسز کے لیے، میرے بچوں کے لیے، میری کلیسیا کے لیے، سارا کچھ بڑا کچھ کر کے گئے. لیکن کبھی، اور کلام سنانے والے بھی ایک سے ایک اس چرچ میں آئے، لیکن کبھی میرے اندر یہ بات اجاگر نہیں ہوئی. میری بات دھیان سے سنیے. لیکن ایک شخص اس کلیسیا میں آیا، اور کیا ہوا؟ تیسرا دن تھا ان کا کراچی میں، اور اس تیسرے دن میرے اندر یہ فیلنگز آنا شروع ہو گئی. اور میں نے اپنے آپ کو کئی بار ضبط کیا، روکا، کسی سے بات نہیں کی، خدا سے بھی بات نہیں کی، لیکن اپنے اندر ہی اندر میں کہہ رہا تھا یہ کیا میرے ساتھ فیلنگز ہو رہی ہیں، یہ ہو کیا رہا ہے، یہ کس کی طرف سے ہے. میں آج آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں. میں اپنے اوپر خدا کی حضوری میں بتا رہا ہوں، میں اپنے اوپر کورنگ فیل نہیں کر رہا تھا بڑے عرصے سے. میری روحانی ضرورت کہیں سے پوری نہیں ہو پا رہی تھی ٹھیک طور سے. مجھے بھی ضرورت ہے، مجھے ہی ضرورت ہے، اور میں اس کے لیے دعا کر رہا تھا. سنیے، آپ روحانی باپ سے کیا لے سکتے ہیں؟ بلیسنگز اور گائیڈ لائن. ویری گڈ. کوئی اور کیا وہ آپ کی ضرورت پوری کر سکتا ہے؟ وہ آپ کے لیے پریئر کرتا ہے. ویری گڈ. کوئی اور بتائے؟ وقت دے گا آپ کو. ویری گڈ. پروٹیکشن دے گا آپ کو. ویری گڈ. کورنگ دے گا. اور روحانی سپورٹ آپ کی کرے گا. ویری گڈ. شفاعت آپ کے لیے کرے گا. ویری گڈ. پیچھے والے کو کچھ نہیں پتا. بہت بڑے کو میں نا انوائنٹنگ جنہوں نے کام کر رہے. جی تنویر بھائی کھڑے ہو. ایک روحانی باپ آپ کو کیا دے سکتا ہے؟ آپ کو کیا مل رہا ہے؟ بولیں اچھا بولے
اوکے تھینک یو جی سر آپ بولیں. آپ کی جنگ میں آپ کا روحانی باپ آپ تھینک یو ویری مچ. آپ کو پتا ہے امال کی کتاب میں سکوا کاہن اور منڈے بدرو کٹن چلے گئے ہیں ایسا ہونا چاہیے. سکوا کاہن کے منڈے انہوں نے کہا پاپا جی تسی ہسپتال رہو اسی ہیں من یہی جا رہے ہیں. وہ جب گئے تو بدروؤں نے کی کیا کون تسی کدے منڈے ہو. آپ کو پتا ہے آپ کا جو روحانی باپ ہے اس کا روحانی ہونا بڑا ضروری ہے. بدروؤں نے دو نام لے سکوا کاہن کا تو نہیں سی لیا وہ کاہن سی پر بدروؤں نے وہ نام نہیں لیا. اچھا سکوا دے منڈے ہو تسی نا. انہوں نے کیا کہا انہوں نے کہا یسوع کو تو ہم جانتی ہیں اور پولوس کو بھی جانتی ہیں تم کون ہو کتنی کورنگ ہے تھوڑے تم پر. اچھا بدروہیں کورنگ دیکھتی ہیں تم پر نہ یسوع کی کورنگ ہے نہ تمہارے روحانی باپ یعنی پولوس کی. کون ہو تسی تے جدی کورنگ چ سننا وہ انہوں نے اپنا پیو سی یعنی سکوا کاہن کی اس کی پر کورنگ تھی لیکن بدروؤں کو پتہ ہی نہیں سی اس کورنگ. آپ کے روحانی باپ کا روحانی دنیا میں پہچانا جانا بڑا ضروری ہے. اسپرچل ورلڈ میں آپ کے روحانی باپ کو ریکگنائز کیا جائے. بدروہیں آپ کے روحانی باپ کو جانتی ہوں. میری بات سمجھ آ رہی ہے. جب میرے والد صاحب زندہ تھے جو بدرو اسی کٹن جانے ہیں وہ ضرور اگر 10 کیسز ہم ڈیل کرتے تھے ان میں سے 7 یا 8 کیسز وہ ہوتے تھے کہ بدروہیں میرے باپ کا نام لیتی تھی. اس کا مطلب ہے تو اقبال کا مجھا ہے. اور میری بات سنیے میں خدا کے مسئلہ پر جب بدروہیں میرے باپ کا نام لیتی تھی نا آپ یقین کیجئے ایک ایسی دلیری اور قوت آ جاتی تھی مجھ میں کہ میں کہنا سا ہوں تو دیو بھی آ جانا تو میں وہ سامنا کرنا. اور مجھے اب یہ باتیں سمجھ آتی ہیں کہ بدروہیں اگر میرے باپ کو جانتی ہیں اس کا نام تک انہیں پتا ہے تو اس کی اتھارٹی کیا ہو سکتی ہے. آپ کے روحانی باپ کا روحانی ہونا بڑا ضروری ہے. اور اگر تہاڈا پاسٹر روحانی نہیں تو برائے مہربانی تو نکل آؤ وہی کورنگ شورنگ کو نہیں جے تہاڈے تے. بھائی آرش نے بڑا اچھا جواب دیا وہ آپ کی جنگ لڑتا ہے. جب آپ فرنٹ لائن پر بدروہوں کا مقابلہ کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کے باپ کی کورنگ آپ پر ہوتی ہے. وہ بدروہیں تیری انوائنٹنگ سے تو ڈرتی ہیں مگر وہ کورنگ جو تیرے باپ کی ہے وہ تجھ سے زیادہ اوپر اور ہیوی ہے اس سے تو ڈر رہی ہوتی ہے. انہوں نے کہا تو ایک اسپرچل فادر ہے انہوں نے نام پولوس ہے انہوں بھی جاننی ہے پر تو کون ہے وہ کدا پتر ہے کس کی کورنگ ہے تجھ پر کس کا سایہ ہے تجھ پر. ہم تمہیں کی حال ہے جنہوں نے کورنگ نہیں سنا کی حال ہے. ہیلو وہ موبائل نہ یوز کریں پلیز. جن پر کورنگ نہیں تھی ان کا کیا حال ہوا صرف مارا نہیں انہوں نے کپڑے بھی پھاڑ دیتے تے ننگیاں کر کے انہوں نے بازار چ نسایا. بدروہ پیچھے تے بدروہ کڈن والے بغیر کورنگ والے اور پچ دے گئے. لیکن خدا کی شکر گزاری ہو سلیمان کو جب برکتیں ملتی تھی نا کہ سلیمان کو خدا نے پتہ کی کیا تیرا باپ داؤد ہاللویا سلیمان کا جسمانی پیو بھی سارے تو روحانی پیو بھی ہوئی سی داؤد. جیسے میرا روحانی باپ بھی میرے پاپا تھے اور میرے جسمانی باپ بھی وہی تھے. وہ کہتا ہے تیرے باپ داؤد کی وجہ سے میں تجھے برکت دے. ایک کورنگ کی وجہ تو برکت آتی ہے کورنگ سے ہو کر آپ پر برکت آتی ہے. اس بھید کو سمجھیے. کلیسیا پاکستان سمجھیں اس کو.
آپ کے روحانی باپ سے آپ کو کیا کیا مل سکتا ہے؟ وہ آپ کی جنگ لگتا ہے. میری بات سنیے, کہتے جتنے پیو بیٹھے رہے نا وہ میری گل سنن, ماما بھی سنن. جب آپ کے بچے کو کسی نے مارنا ہوتا ہے وہ پہلے آپ کی طرف آتا ہے, اور اگر کہیں آپ وہاں پر پریزنٹ نہیں ہیں اور آپ کے بچے کو کوئی مارے, آپ وہاں پہنچ جاتے ہیں لڑنے کے لیے. میں صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں؟ یہ ایک اسپرچل فادر کی ذمہ داری ہے. وہ اپنے روحانی بچوں پر حملہ ہونے نہیں دیتا, خدا اس پر ظاہر کر دیتا ہے, خدا اسے بتاتا ہے, خدا اس سے کلام کرتا ہے. آپ کا روحانی باپ فرشتہ نہیں ہے. بس یہ سمجھے کہ میرا روحانی کو گناہ نہیں کر سکتا, وہ تو فرشتہ بن گیا. کیا آپ کے روحانی باپ سے خطا غلطی ہو سکتی ہے؟ بولیے 110% ہو سکتی ہے. آئیے میرے ساتھ بائبل کا درس کھولیے. غلطیوں 4:14. اور تم نے میری اس جسمانی حالت کو جو تمہاری آزمائش کا باعث تھی نہ حقیر جانا نہ اس سے نفرت کی, اور خدا کے فرشتہ بلکہ مسیح یسوع کی مانند مجھے مان لیا. آمین. پولس کیا کہتا ہے؟ روحانی باپ کیا کہہ رہا ہے؟ میری جسمانی حالت اور میری کمزوریاں جڑی اصل جسم دے طور پر, اس سے تم نے ٹھوکر نہیں کھائی. تھینک یو میرے روحانی بچوں, شکریہ. تو صاحب میری وہ جسمانی کمزوری کی ویکنس میرے اندر سی, کیا کہتا ہے؟ تم نے اس سے تم نے حقیر نہ مجھے جانا, پھر بھی ٹھوکر نہیں کھائی, مجھے چھوڑ کے چلے نہیں گئے کہ آیا کدھر کا پھر مسا. تم نے نفرت نہیں کی مجھ سے, بلکہ مجھے کیا جان دیا؟ پڑھو کی لکھا ہے, خدا کے فرشتہ بلکہ مسیح یسوع کی مانند مجھے. کمزوریوں کے باوجود تم نے مجھے خدا کا فرشتہ مان لیا, اور نہ صرف فرشتہ بلکہ مسیح یسوع کی مانند مجھے سمجھ لیا. مسیح یسوع نہیں سمجھا, مسیح یسوع کی مانند. میری بات سنیے, روحانی باپ کوئی پیر نہیں آپ کا, اور نہ آپ کا خدا ہے. آپ کا خدا ہی خدا ہے, آپ کا یسوع ہی یسوع ہے. میں آج آپ کو یہ تعلیم نہیں دے رہا کہ مجھے پیر مان لو اپنا, مجھے خدا مان دو, مجھے فرشتہ مان دو. نو, بلکہ کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ اگر مجھ سے غلطیاں ہو جائیں, مسٹیکس ہو جائیں, تو پول کے بچوں کی طرح, پولوس کے بچوں کی طرح میری غلطیوں کو, اپنے روحانی باپ کی کمزوریوں کو دیکھ کر اسے چھوڑنا نہیں. بلکہ پول کیا کہتا ہے؟ تم نے مجھے حقیر نہیں جانا اور مجھ سے نفرت نہیں کی. جسمانی کمزوریاں مجھ میں تھیں ہیں, لیکن تم نے ان کو دیکھ کر نفرت دی, تم نے چھوڑا نہیں, چلے نہیں گئے, سنشپ سے ریزائن نہیں کر دیا کہ میں نہیں آج کے بعد تہاڈا پتر. تسی تے انج دے بلکہ وہ دے باوجود تسی مینوں فرشتہ مان لیا, تم نے مجھے مسیح یسوع کی مانند مان لیا. ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں, سنیے. بہت بڑی پرسنالٹی کے بارے میں بتانے لگا ہوں, اور اس کا نام ہے نوح, حضرت نوح. کی ہویا؟ ایک بڑی غلطی ہو گئی. شراب پی کے تے برہنہ حالت سے ٹکیا پیا سا, لیٹیا سا, کپڑے نہیں ہیں بدن پر, برہنہ اے پیو دے. کچھ منڈیا نے آ کے دیکھا, انہاں کہ شرم نہیں آتی پیو ساڑے میں, اے کوئی ہٹتا نہیں دیا, اے کوئی کام نہیں دے.
نہیں سارے پیوں کرنا چاہیے، لیکن انہاں چوں ایک پتر سی گل سمجھ آ رہی ہے؟ انہیں آ کے کی کیتا؟ انہیں اپنے پیو دی غلطیاں نو کور کیتا، چھپایا، تے پیو نے بھی سارے منڈیاں نو چھڈ کے اونوں برکت دیتی، جن نے پیو دی غلطیاں نو چھپایا۔ نہ کہ گھر گھر جا کے تھانوں پتہ پاسٹر نے فیملی نے کی کیتا ہے، پتہ ہے تو سارے پاسٹر نے ہن تھانوں کی دسیے، چلے تے جانے پر دل نہیں آج کل کرتا اتنے ٹائم پہ ہے کوئی برکت کھے والی لانی میرے وہ گھر گھر جا کے جیو نیوز بنے تھی۔ پاسٹر ڈینیل تو بہت اچھے نے، انہوں کی بیوی کے بارے میں کچھ صحیح نہیں سنیا، انہوں کی کڑی کا پتا ہے، انہوں کا منڈا بیٹھا باہر بیٹھے نہیں کیا لینا آپ نے مجھ سے؟ ارے پاسٹر اور اس کی فیملی کی غلطیوں کو اچھالنے والا کبھی پاسٹر سے کوئی روحانی نعمت اور برکت نہیں لے سکتا۔ باپ سے مسٹیک ہو سکتی ہے، وہ خدا نہیں ہے، وہ انسان ہے، لیکن مبارک ہے وہ بچہ جو اپنے باپ کی غلطیوں پر پردہ ڈالتا ہے اور چپ رہتا ہے۔ باپ اٹھ کر اسے برکت دے گا اور نوح کے اس بچے کی برکت ہمیشہ اس پر قائم رہے گی۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ آپ کے سوالوں کے جواب مل رہے ہیں؟ مل رہے ہیں؟ ہاللیلویا۔ آج میں 11 بجے اس لیے شروع کیا، مجھے پتا ہے تھوڑا ٹائم لگ جانا ہے، ہلے بھی ٹائم لگنا ہے۔ پال سے غلطیاں ہوئی، پال کہتا ہے میں اپریشیٹ کرتا ہوں اپنے روحانی بچوں کو، انہوں نے میری غلطیوں کو نہیں دیکھا، مجھے فرشتہ مان لیا، اور میں نے نوح کی بڑی مثال آپ کو دی۔ ایک اور بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، جنہوں میری لتاں دبان کا شوق ہے، میری خدمت کرنے کا شوق ہے کہ جی تم سارے روحانی پیو اسی تواڈے خدمت کرنی، میری بات سنیں، مجھ سے پہلے اس باپ کی خدمت کر جس نے تجھے جسمانی طور پر پیدا کیا۔ اگر تیرے کو لتاں نہیں دبائیاں جاتی تو پلیز میرے وال نہ آئیں، جی تو رسپیکٹ نہیں کر سکتا تو برائے مہربانی میرے وال نہ آیا، کیونکہ میں تھوڑے پیو کو گلا نہیں سن سکتا، کیونکہ وہ تیری تو بڑی عزت کرتا، میری نہیں کرتا۔ میں انہوں پڑھایا لکھایا، پتہ نہیں کی انہیں تھوڑے لیے کیتا ہے، میں صحیح کہہ رہا غلط کہہ رہا؟ اگر آپ سے اس باپ کی عزت نہیں ہو رہی تو یہ ڈھونگ رچانے کی ضرورت نہیں ہے، روحانی باپ کی خدمت کرنے کے لیے مت آئیں میرے پاس۔ میرے سامنے آپ نیچا بولتے ہیں اور اپنے گھر میں اپنے جسمانی باپ کے سامنے آپ اونچا بولتے ہیں، برائے مہربانی میری عزت نہ کریں، کیونکہ میں آپ کو پھر کچھ نہیں دے پاؤں گا، خدا جانتا ہے۔ میں آپ کے لیے 20 بار بھی دعا کروں گا تو بھی آپ کچھ نہیں مجھ سے لے سکیں گے، کیونکہ دے گا کون؟ دے گا کون؟ جو اپنے گھر کے باپ کی عزت کرے گا۔ میری بات سمجھ آ رہی؟ یہ پروٹوکول ہے۔ یسوع نے کیا کہا؟ یسوع نے کہا اودی کر دو، میری بھی تو کرو۔ میں بات سمجھا رہا ہوں آپ کو۔ یوحنا کی انجیل میں کیا کہا؟ تم باپ کی عزت کرتے ہو پر اس کے بیٹے کی۔ یہاں نیچے والے کی ہو رہی ہے، اوپر والے کی نہیں ہو رہی۔ آپ غلط ٹریک پر ہیں، انتہائی غلط جا رہے ہیں۔ آپ روحانی ہیں ہی نہیں اگر آپ نے اپنے باپ کی عزت نہیں کی، اگر آپ کے پاس اس کی ٹانگیں دبانے کے لیے ٹائم نہیں ہے، اس کے پاؤں دبانے کے لیے ٹائم نہیں ہے، اس کے کپڑے پریس کرنے کے لیے آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے، اگر اس کے لیے تیرے پاس پیسے نہیں ہے تو پھر مجھے بھی نہ دے۔ یہ بائبل کا پروٹوکول ہے، بائبل کی ترتیب ہے۔ اگر خدا سے کچھ لینا ہے، خدا کے خادم سے جو تیرا روحانی باپ ہے اس سے کچھ لینا ہے،
तो फिर तुझे पूरी बाइबल के प्रोटोकॉल के मुताबिक चलना पड़ेगा। आमीन, आमीन। सो मैं फिर से कह रहा हूं, मैं आपको, किसी ने मेरे स्पिरिचुअल सन को पता क्या कहा, उसने कहा तुसा ते पास्टर नथानियल को दूजा खुदा बना लिया। की बना लिया? दूजा खुदा। लेकिन मैं आज आपको कहना चाहता हूं, ना तो मैं खुदा हूं अपने रूहानी बच्चों का, ना मैं उनका आपको पीर हूं, और ना मैं उनको कहता हूं मेरे का आओ मेरी लता दबा, नो, मेरे कपड़े प्रेस, मैं इनको कहता, जिसके दिल में है वो आए और करे। मैं किसी को नहीं फोर्स करूंगा और ना मैं कहूंगा। मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। एलिया अलीशा के बारे में पता क्या लिखा है? लिखा है जब एलिया ने अलीशा को मसा किया तो वहां पे क्या लिखा है? लिखा है उस वक्त से अलीशा एलिया की खिदमत करने लगा। अलीशा किसकी खिदमत करने लगा? खुदा की। ऐसे तौबा करना चाहिए ना, खुदा मुझे अपनी खिदमत दे, अपनी वो वादा हो फिर जेड़ा कोल ही होती दिखा रहा। प्रोटोकॉल मत तोड़े, तरतीब ना डिस्टर्ब करें। तो भी मैं आपको नहीं कहता मेरी खिदमत करो, मैं आपको ये कहता हूं खुदा की खिदमत करो, लेकिन अपने जिस्मानी और रूहानी बाप की इज्जत करें। ये कहता हूं, इज्जत करें। चल एक और चीजें बताकर खत्म करूंगा। मेरा फिर वही सवाल है, आपका रूहानी बाप आपको क्या दे सकता है? एलिया अलीशा की बात करूंगा। अलीशा ने एलिया से क्या मांगा? क्या मांगा? एलिया तू मेरा उस्ताद है, मेरी शादी है, 2 लाख रुपया तुझे मैं कल वापस करता हूं। क्या रूहानी बाप की जिम्मेदारी है कि वो आपको जिस्मानी चीजों की जिम्मेदारी उठाए? आपका जो जिस्मानी बाप है ये उसकी जिम्मेदारी है। और अगर आपका जिस्मानी बाप नहीं कर सकता तो आपके भाइयों की जिम्मेदारी है। अगर आपके भाई नहीं कर सकते तो आपके रिश्तेदारों की जिम्मेदारी है। रूहानी बाप की जिम्मेदारी नहीं है। रूहानी बाप तुझे रूहानी चीजों से सेव करेगा। अगर रूहानी बाप आपकी बर्थडे पर आपको गिफ्ट नहीं देता तो इसमें भी कोई हर्ज नहीं है। वो तो नाराज होना है तो बोल रहा हूं। ये पास्टर की जिम्मेदारी नहीं है, ये रूहानी बाप की जिम्मेदारी नहीं है। वो आपके अंदर लालच क्या है? आइए मेरे साथ देखिए बाइबल, आपके अंदर होना क्या चाहिए? दूसरी सलातीन 2 बाब 9 आए। और जब वो पार हो गए तो एलिया ने अलीशा से कहा, एक मिनट सबको निकाल देते हैं। दूसरा सलातीन 2 उसी पास्टर फटाफट काट देते। सारी समझाए जी, मिल गया सबको? सलातीन की दूसरी किताब 2 बाब और उसकी नामी आए 2:9। जी सर आप पढ़ें। और जब वो पार हो गए तो एलिया ने अलीशा से कहा कि इससे पेशतर कि मैं तुझसे ले लिया जाऊं, बता कि मैं तेरे लिए क्या करूं। उस्ताद क्या कह रहा है? मैं तेरे लिए क्या चाहिए तुझे मुझसे? होने की क्या? छोटी बहन की शादी, ये क्या मांगा उसने? सर पढ़े आगे। अलीशा ने कहा, मैं तेरी मिन्नत करता हूं कि तेरी रूह का दूना हिस्सा मुझ पर हो। हालेलुया। आपकी बर्थडे हो, अपने रूहानी बाप की सबसे बड़ी आपके अंदर ख्वाहिश होनी चाहिए, मेरा रूहानी बाप मुझे रूहानी नेमत दे। गिफ्ट ऑफ होली स्पिरिट मुझ में थे। गिफ्ट चाहिए मुझे, पापा जी, पास्टर जी, मुझे आपसे गिफ्ट चाहिए और रूह का कोई तोहफा मुझे बख्श दीजिए। पौल क्या कहता है? सुनिए, आप कहते होंगे तुझा देना है, ये आपने देना है, ये रूहानी बाप देगा। हाँ, ये रूहानी बाप देता है। पौल क्या कहता है? कहता है मैं आऊंगा, तुम पर हाथ रखूंगा ताकि तुम्हें कोई नेमत। यही है पौलुस।
मैं मुश्ताक हूं तुम्हें मिलने का, मेरा जी चाहता मैं तुम्हें मिलूं ताकि जल्द आकर तुम पर हाथ रखूं और कोई नेमत तुम्हें दूं। एक और दूसरी तालीम जे आपके अंदर सबसे बड़ी ख्वाहिश यही, आप पास्टर की चीजों का लालच ना कीजिए प्लीज। जिस दिन आपने लालच किया आप जिस्मानी होंगे, और जिस दिन आप जिस्मानी हुए आप कोई रूहानी बरकत पास्टर से नहीं ले सकते। जिस दिन तुसी जिस्मानी हो गए, मेरी बात सुनिए, मैं किसी को सुन रहा था, किसी ने मुझे बताया, उन्होंने क्या कि फलाना फलाना मुंडा अपने स्पिरिचुअल फादर की कुड़ी के पीछे प्यास है, उसकी बेटी का लालच वो कर रहा था, और ये टोटली जिस्मानी है। ये टोटली जो कुड़ी के प्यो को पापा कह रहे हैं, ये मेरे रूहानी बाप है, ये टोटली जिस्मानी है, और जो जिस्मानी है वो कभी रूहानी चीज हासिल नहीं कर सकता। अलीशा को क्या लालच था? उसने क्या अपने बाप से कहा, मुझे तेरी रूह का एक मसा नहीं सी मंगिया, उन्हें उसने मसा मिक्स कर देने, उन्हें सीधी रूह मंगी सी, उन्हें मसा नहीं सी मंगिया, डबल पोर्शन ऑफ स्पिरिट, उन्हें सीधी आकर तेरी रूह चाहिए। आगे देखो की लिखा है, दूसरा बात 10 15 पढ़े। जब उन अंबियाजादों ने जो यरूशलेम में थे, यरूशलेम में उसके मुकाबिल थे, उसे देखा तो कहने लगे, एलिया की रूह अलीशा पर ठहरी हुई है। आगे, और वो उसके इस्तकबाल को आए और उसके आगे जमीन तक झुककर उसे सिजदा किया। एलिया ने दूजे शागिर्द सारे उन्होंने जो अलीशा ने देखा ना, सुनो, उन्होंने अलीशा पर एलिया की रूह को देखा, उन्हें मंगिया भी इसे। तो हम तो प्यो को की चाहिए, प्यो दी है यहां पे। आपको अपने बाप से क्या चाहिए? अनॉइंटिंग है, कुछ होती है अनॉइंटिंग, उसकी रूह चाहिए। आप नहीं समझ रहे बात को। अलीशा ने क्या मांगा? तेरी डबल पोर्शन ऑफ स्पिरिट। सुनिए मैं कहना क्या चाहता हूं। उसने कहा मेरी रूह तो मेरे पास है, लेकिन जाते जाते अपनी रूह भी मुझे, ताकि तू जिस्मानी तौर पर चला जाए लेकिन रूहानी तौर पर तू मुझ पर रहे। तो दूजे शागिर्दा ने, जो एलिया ने दूजे शागिर्दा ने देखे, उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा एलिया की रूह अलीशा पर है। तो बेसिकली उन्होंने अलीशा को सिजदा नहीं किया था, बल्कि अपने उस्ताद मोहतरम एलिया की रूह को वो सिजदा कर रहे थे जो अलीशा पर थी। हालेलुया। कोई टीचिंग समझ आ रही है? किस किस को समझ आ रही है? बरकत मिल रही है? आमीन। ये रूहानी बात से उसने लालच किया। उन्होंने कहा मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे तेरी रूह चाहिए, मुझे तेरी स्पिरिट चाहिए। और थैंक गॉड जो कुछ उसने मांगा था वो उसे कब मिला? उसने शर्त क्या रखी? जाने के बाद उसने शर्त क्या रखी? 10वीं आयत पढ़े सर। तुझे मेरी रूह कब मिलेगी, कैसे मिलेगी? उसने कहा तूने मुश्किल सवाल किया, तो भी अगर तू मुझे अपने से जुदा होते देखे तो तेरे लिए ऐसा ही होगा, और अगर नहीं तो ऐसा ना होगा। आमीन। मेरी रूह चाहिए, मिल जाएगी। मुश्किल सवाल तो है, मुश्किल चीज मांगी है तूने, लेकिन नामुमकिन नहीं है। मिल जाएगी, मिल जाएगी, मिल जाएगी। अब सुनिए मेरी बात कि एलिया का एक शागिर्द सी अलीशा कितने सन? बहुत ज्यादा। मगर रूह कितनों पर गई? क्यों? क्यों? उसके साथ भी रहता था। मेरी गाल सुनो, वो भी कोई मारे नहीं साजे। तो गाल सुनो,
वो जो शागिर्द थे ना एलिया के, मेरे बाप में बड़ी खास बात करने लगा, वो भी को हल्के नहीं समझे। अनॉइंटिंग का लेवल उन पर ये था कि जब एलीशा उनसे मिला ना, तो उन सब ने कहा, एलीशा तुझे पता है तेरा बाप तुझसे अलग होने जा रहा है। यानी वो स्पिरिट में सब कुछ उन पर नाजिल हो रहा था। वो जानते थे कि एलिया जुदा होने वाला है। एडे पहुंचे हुए सुनो, मारे वही सुन नहीं सकते, लेकिन उन्होंने तो किसी ने भी रूह नहीं लगी एलिया। आज पता है क्या मैंने कि पास्टर ने फैनियल में खुदा बोलता है, साढ़ा नहीं बोलता, सानू भी पता है। ਇਹਦਾ मतलब ਅਸੀਂ भी पहुंचे हुए हैं। हाँ तुसी बड़े पहुंचे हो, कुछ ज्यादा ही पहुंच गए हो। मेरे साथ कुछ साथियों ने, मेरे रूहानी बच्चों ने ऐसा बोला भी है कि खुदा हमसे भी कलाम करता है। हाँ आप बहुत पहुंच गए हैं, लेकिन तेरे इस बाप की कोई रूहानी चीज तुझ पर नहीं जाएगी। उसके रूहानी बच्चे और भी थे, लेकिन सिर्फ एलीशा ही क्यों? पहली बात एलीशा ही क्यों? एलीशा पर ही रूह नाज़िल की हुई दो बातें। पहली बात, एलीशा लालची था, वो क्रेजी था कि मुझे मेरे बाप की रूह चाहिए, पहले नंबर। और दूसरी बात, जो कुछ बाप ने शर्त रखी उसे उसने पूरा किया। शर्त क्या थी? कि जितनी देर तक मैं जमीन पे तू मेरे नाम रहे, तू मेरे मुझे अपने से जुदा होते देख लेगा। यानी जब तक मैं हूं तू मेरे साथ रहेगा, मेरे अंडर रहेगा, तब तू तेरी शर्त पूरी हो सकती है। दूसरा, इसका मतलब दूसरा एक और है, ये मेरी रूह के जुदा होने तक या मेरे जिस्म के जुदा होने तक मेरे साथ रहे। इसका दूसरा मतलब ये है कि तू मेरे जमीन से उठाए जाने तक रूहानी रहेगा। तूने रूह से शुरू किया है और रूह पर ही खत्म करेगा। तूने रूह से शुरू किया है पर जिस्म पर इसे खत्म ना करना। रूहानी रहेगा तो रूहानी नजारा देख लेगा, और ये रूह तुझ पर आ जाएगा। जेड़े बच्चे रूहानी रहते रहे ना, वो लेते थे, वो अपने बाप की मिनिस्ट्री को आगे लेकर चलते हैं। वो अपने बाप की रोया को आगे लेकर, उन्होंने अपने कोई झंडा नहीं होगा। मेरे आते भी बच्चे जो मैंने कुछ नहीं दस देंगे, कुछ आप भी उन्होंने रोया लग जाती, आप भी उनके शुरू हो जाते हैं, मैंने को 10 दे कुछ देंगे। ऐसे मेरे बच्चे। आज सुबह सुबह मुझे मेरे एक रूहानी बेटे की कॉल आ रही थी, फिर उसके मैसेजेस आए, सुने। उसने पता क्या कहा? मैंने कहा कहाँ है भाई तू, कल सारा दिन तूने मुझसे बात नहीं की, कहाँ हुआ? उसने कहा मैं बीमार था और मैं बस आपसे बात नहीं कर सका। सुने उन्हें की क्या है? उन्होंने कहा पापा जी मैं एक ख्याल मेरे अंदर आया है। मैंने कहा दसो जी, उनकी ख्याल आया है? सुने उसने कहा मेरी ख्वाहिश है कि चांद पर भी हम एक प्लॉट लेंगे द लॉर्ड्स वे चर्च के लिए। ये हादसाते आ रहे हैं, लेकिन दुनिया इसके बारे में सोच रही है कि चांद पर भी रिहाइश की जा सके। उसी जनाब के बाहर नहीं निकले हैं, उसी जनाब के बाहर निकले गिरजा सोचे आप। रूहानी बच्चा अपने बाप की रोया को आसमानों तक लेकर जाएगा। उसका अपना कुछ नहीं है, वो अपने बाप से देता है और बाप की चीजों को फैलाता है। तो बात समझ आ रही? मेरे चर्च में एक बेटी है, मेरी स्पिरिचुअल डॉक्टर है, उसे थोड़ा टाइम हुआ इस चर्च में आए हुए।
اور اس کو میں نے کوئی ذمہ داری دی تو اس نے کہا پاپا جی لوگ باتیں کریں گے کیا کڑی ایڈے بات سے آ کے بھائی میں نے اگے کر دیتا ہے. میں نے کہا یہ میرے اختیار میں نہیں ہے. جو کوئی علیشا کی طرح روحانی ہوگا, روحانی چیزوں کی آرزو رکھے گا, طلب رکھے گا, اسے خدا روحانی طور پر بلیس کرے گا. اور جب وہ بلیس ہوگا وہ اس چرچ میں نیا ہو, پرانا ہو, بیچ کا ہو, جیسا بھی ہو, وہ استعمال ہوگا. آمین. اور میں نے کہا اگر تو میرا کوئی روحانی واقعی بیٹا یا بیٹی ہے تو پھر وہ اپنے باپ کے اس فیصلے سے اداس نہیں ہوگا, پریشان نہیں ہوگا. وہ خوش ہوگا کہ میرا باپ ٹھیک فیصلہ کرتا ہے جو کرتا ہے, کیونکہ یہ روحانی ہے. مجھ سے پہلے خدا اس سے بولتا ہے. تو بات سمجھ آ رہی؟ لہذا ایسی اولاد بنے جو علیشا کی طرح ہو. دجے پتران دھیان نہیں. ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں. آج تھوڑا سرمن لمبا ہو گیا, اگلی دفعہ چھوٹا فرمان ہوگا, لیکن یہ بہت ضروری بات ہے. ابو علیشا نے ایک شاگرد اٹھیا لالچی, جہازی لینا کی ہے نا, وہ لینا کی ہے نا. جہازی اٹھیا, انہیں کی کیتا, نعمان کوڑی آیا, شفا لائی, ایک گفٹ لے کے آیا. علیشا صاحب میں آپ کے لیے گفٹ لایا, میں نے کہا ملنی چاہیے لایا. شاگرد محترم دیکھ رہے ہیں پاپا جی نے کچھ بھی نہیں لیا, پاپا جی نے صحیح نہیں کیتا, پاپا جی نے نیند آ گئی تھے, پاپا جی کی اکھ لگ گئی. پتر اٹھے, نعمان کوڑی کے پیچھے بچیا, کہنا میرے پاپا نے کہا تھوڑا جہا سامان دے دے. وہ بھی حیران ہے کہ پاپا نے ادو تو خیال دیا ہوں پچھوں منگوا لیا. پاپا کی انسلٹ کروائی اس نے. باپ کی کیا کی؟ بےزتی. پیو کو پتا بھی نہیں, پیو تے پیو کا نام بدنام کر رہا ہے کہ میرا پیو آج مانگ رہا ہے. اے پیو بدنام کرنے والے بھی سمندر لینا کیجیے پیو کو. اور ایک بہت ہی غلط تعلیم لوگوں میں پھیلی ہوئی ہے. میرا پاسٹر میرے لیے دعا کرے نہ کرے, میرا پاسٹر کچھ دے نہ دے, مجھے خدا دے دے گا. یہ غلط تعلیم ہے, بائبل کی تعلیم نہیں ہے. یہ مجھے کہیں سے بھی نکال کے دے. خدا پروٹوکول کے ساتھ آتا ہے. خدا تیرے پاسٹر کے تھرو, اور جو ایسا کر رہے ہیں نا وہ اپنی حالت دیکھ لے کیا ہے, روندے ہی ہیں. روحانی طور پر کیا ہے ان کے پاس. اور ایسے لوگوں کے ساتھ خدا جسمانی طور پر بھی برا پیش آتا ہے, چھینتا ہے خدا ان سے ساری چیزوں جو اس پروٹوکول کو توڑتے ہیں. نہیں کہ نہ صحیح, سانو خدا سیدھا ساڈے سیدھی لائن لگی ہوئی ہے, لاؤ سیدھی لائن. پال نے اپنے بیٹے کو کہا تیموتھیوس کو, انہیں کہا میں آواں گا تو تینوں نعمت داں گا, انتظار کرو نہیں دیکھتا. سدھا نہ ہو جائیں کہ پاپا جی کے جہاز کو تو پرابلم ہو گئی ہے, سمندر میں طوفان آ گیا, پاپا جی تو 3 مہینے تک نہیں پہنچے گے, انہیں دیر میں خدا کو مانگ لینا. اس نے ویٹ کیا تیموتھیوس, انہوں نے کہا پاپا آئے گا تو پھر ہی ملے گا. بالکل. ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں. میں نے آپ کو کہا جہازی نے بے وفائی کی اپنے, پیو نے کی کیا, وہ جدو آیا انہوں نے کہا کتنے گیا سن, میری آنکھ لگ گئی کتنے چلا گیا سن. اس نے کیا کہا, میں تو ادھر ہی تھا, میں تو ادھر ہی تھا. تھوڑی آنکھ لگی کہ تھی خراٹے مار رہے سو, میں تھوڑی دوڑ کے کھلوتا سا. تو آندھا میرا خراٹیاں بھی اٹھے سا. او سنیں, علیشا نے کہا جہازی جب تو نعمان کے ساتھ تھا تو کیا میرا دل تیرے ساتھ نہ تھا؟ I was there. جب تو نعمان کے ساتھ تھا میں بھی وہاں تھا. میرا جسم تو سویا ہوا تھا مگر میری روح تیرے کیوں تو کھا دینا چاہیے. اپنی دھوکہ دے سکتے, خدا کو دھوکہ نہیں دے سکتے آپ. ایک مثال اور دیتا ہوں.
ادھر نہیں کر دیکھیے. اوکے, مثال دے رہا ہوں. بہت سارے لوگ یسوع کو چھو رہے تھے, مگر یسوع نے کہا مجھے کسی نے شاگردوں نے کیا کہا؟ وہ اتنے اسپرچل سن نے تیرے چواں پاسے پتر تیاں پتر خداون تیرے ارد گرد تیرے اسپرچل سن ڈاٹرز تیرے نال نے, پر تو کہہ رہا کسی ایک خاص اسپرچل سن یا کسی ڈاکٹر نے مجھے چھوا ہے, مجھ سے کچھ لیا ہے, اس نے میرے اندر سے کچھ چیز نکلی ہے, اس میں گئی ہے. کون سا وہ بچہ ہے جو اپنے باپ سے کچھ لے سکتا ہے؟ وہ عورت ڈرتی ڈرتی آئی, اس نے کہا خداوند میں نے تجھے چھوا. شاگرد بھی حیران ہو گئے, اتنے لوگ چھو رہے ہیں پر یسوع کہہ رہا ہے مجھے کسی ایک نے چھوا. ارے اسپرچل سن اینڈ ڈاکٹرز بہت سارے ہیں, روحانی بچے بہت ہیں, لیکن پیو کو لے کر سکتا ہے. اور انہوں نے کیتا کی سی, اس نے پوری پوشاک بھی نہیں چھوئی تھی, بلکہ پوشاک کا کنارا پلو چھوا تھا, کنارا. اتوں ہی مل لیا پیو کو, باپ کے اندر سے نکلی چیز. ہاللیلویا. کیا اس نے کہا مجھ میں سے اے تابے داری کیڑا پتر اپنے پیو کو واپس لے سکتا ہے؟ 12 شاگرد تھے یسوع کے, تے جڑا جسمانی ہو گیا لالچ کی ہویا جناب, کی نام سی ہوتا ہے یہودا اسکریوتی. جب جسمانی ہوا لالچ آیا تو برا حال ہو گیا. ایسی اولاد ملی ہے. اور جو روحانی رہے یسوع ان کو سب کچھ دے کے گیا. ہاللیلویا ہاللیلویا. باپ سے کیا چاہیے آپ کو؟ آپ کے روحانی باپ سے آپ کو کیا چاہیے؟ سوچیے اس بات کے بارے میں. آپ کے روحانی باپ سے غلطیاں ہو سکتی ہیں, لیکن ان غلطیوں کو نظر انداز کیجیے اور اپنے روحانی باپ کی غلطی کو مت جیو نیوز بنائیں, بلکہ نوح کے بیٹے کی طرح پردہ ڈالیں, تب تجھے برکت ملے گی. ہاللیلویا. روحانی باپ میں بہت ساری غلطیاں ہو سکتی ہیں, بہت ساری غلطیاں ہو سکتی ہیں, سنیے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ پھر وہ آپ کا روحانی باپ نہیں ہے. اور کہتا ہے میرے میں جسمانی کمزوریاں تھی, تم نے اس کو دیکھا لیکن مجھ سے نفرت. میری بات سنیں, میں نے جن کی کورنگ لی ہے, میں نے اور میری مسز نے, ان کا نام پاسٹر داؤد ہے, اسپین سے. اور یہ سنیے کب ہوا, میں وائنڈ اپ کر رہا ہوں, یہ کب ہوا؟ تیسرے دن ہی, ان کے پاکستان آئے ہوئے تیسرے دن ہی یہ باتیں میرے اندر چل رہی تھی, لیکن وہ بھی خاموش تھے, میں بھی خاموش تھا. جس دن مجھے پوری طرح سے علم ہو گیا نا, وہ دن تھا جب ہم شائن سٹار ٹیلی ویژن کے اسٹوڈیو میں بیٹھے. سنیے, وہاں کراچی کے تقریباً 6 خادم بیٹھے تھے مجھ سمیت. 5 ہم تھے کراچی کے خادم اور ایک پاسٹر داؤد صاحب. ہم شائن سٹار کے سیٹ پر بیٹھے ہوئے تھے. پاسٹر عاشق منشا صاحب اس پروگرام کو ہوسٹ کر رہے تھے اور اس طرح ہم سب بیٹھے تھے. انہوں نے ایک سوال کیا, عاشق منشا صاحب نے, وہ پہلا ہی سوال تھا. اس سوال کا جواب سب نے دیا. سنیے, کراچی کے ایک بڑے مشہور پاسٹر بھی اس سیٹ پر بیٹھے ہوئے, پاپولر پاسٹر بھی بیٹھے. انہوں نے بھی جواب دیا, میں نے بھی جواب دیا, سب نے جواب دیا. لیکن جب پاسٹر داؤد بولے نا, سنیے, جب پاسٹر داؤد بولے, اسٹوڈیو کے اندر ایک دم سے انوائنٹنگ آئی ہے. اور خدا جانتا میرے اپنے رونگٹے کھڑے ہوئے تھے. میں ایسے میرے ساتھ بیٹھے ہوئے, میں ان کی شکل دیکھ رہا تھا, اور جو ان کے ساتھ مشہور پادری بیٹھے تھے وہ بھی ان کا چہرہ دیکھ رہے تھے. اور سب کی نظریں
कैमरामैन एंड मैं पे है ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਖਲੋਤਾ है कैमरामैन ने कहा था साढ़े देखी आ गए ये हो क्या है और उन्होंने होस्ट के साथ बात करते करते एकदम कैमरे की तरफ देखा और लोगों से कलाम करना शुरू कर दिया। और सुनिए उसी वक्त कैमरामैन को थोड़ी होश आई कि टाइम हो गया ब्रेक का। उन्होंने पेपर उठाया कैमरामैन ने और कैमरे के पीछे से दिखाना शुरू कर दिया। उस पर लिखा हुआ था बड़ा बड़ा ब्रेक ब्रेक ब्रेक। तो पास्टर मुंशा ने ब्रेक ली। उन्होंने कहा नाज़रीन हम थोड़ी देर के बाद मिलते हैं और खूबसूरत बात हो रही है, अब मिलते हैं थोड़ी देर के बाद, एक ब्रेक लेते हैं। जब ब्रेक का टाइम हुआ तो सबसे पहले पादरी आशर मुंशा ने कहा पास्टर दाऊद बहुत अमेजिंग, रूहुल कुद्स की कुदरत फील हो रही है, हमें अनॉइंटिंग फील हो रही है। तो उन्होंने अपने हाथों को मसलते हुए कहा जी खुदा का शुक्र है, शुक्र है खुदा। जैसे वो सब नीचे रख के हाथों को मसल के बोलते हैं। उस दिन मुझे फील हुआ ही इज द मैन, ये है वो जो मुझे कवरिंग दे सकता है। क्योंकि मैंने आपको बताया बड़े अरसे से मैं अपने ऊपर कवरिंग फील नहीं कर रहा था। मुझे ऐसा फील होता था कि मेरे लिए दुआ नहीं हो रही और मेरी स्पिरिचुअल ग्रोथ भी रुकी हुई थी, स्टक हो गई। मैं आपको सच बता रहा हूं, स्टेज पर जैसे खुदा मुझे छा देता था वो काम मेरी लाइफ में खत्म होता जा रहा था। मुझे कवरिंग की जरूरत है। आपसे ज्यादा तजर्बा है मेरा। मैं विदाउट कवरिंग भी सीधा हो सकता हूं। खुदा मुझे तो खुद ही दे दे, छाट मैंने किसे को जाना। और सुनिए मैं ये फेसबुक पर भी कह रहा हूं और आपको भी कह रहा हूं, अगर आपका स्पिरिचुअल फादर या मदर आपके बारे अच्छी बात ना करें तो वो बरकत लानत में बदल जाएगी, आप पर लानत जाएगी। और मुझे ऐसा फील हो रहा था कि बरकत के बजाय मुझ पर लानत आ रही, क्योंकि मेरी कवरिंग मेरे खिलाफ ठीक बात नहीं सोच रहे। मुझे तो किसी शख्स ने यह भी कहा कि ये जादूगर है, पास्टर नथानियल जादूगर है, पास्टर नथानियल झूठी नबूवतें करता है, पास्टर नथानियल टेने लांदा है, आइडिया लगाता है, सोच लेता है मैं ऐसे कह देना, मैं ऐसे कह देना, वो ऐसे। ये मेरे ऊपर कर्ज था, लानत थी मेरे ऊपर और मेरी ब्लेसिंग स्टक हो गई। पास्टर दाऊद स्पेन चले गए और कुछ अरसे के बाद मैंने उनसे ये बात कि ये मैं अपने ऊपर फील करता हूं कि मुझ पर नहीं वो चीज है। उन्होंने एक औरत है जो प्रॉफिट है उसको उसी वक्त कॉल पर लिया और उन्होंने कहा ये मेरे दोस्त है पास्टर नथानियल पाकिस्तान में, आप इनको देखकर इनके बारे में क्या कहना चाहते हैं। उस खातून ने मुझे गौर से देखा। अब सुनिए, शी वॉज प्रॉफिट, पनामा की वो प्रॉफिट है। उसने मुझे गौर से देखा, वीडियो कॉल पर थे हम लोग। मुझे देख के कहती है इसके अंदर रूह का बोझ है, लेकिन मैं इसको खाली देख रही हूं, इसके सर को मैं खाली देख रही हूं, क्यों? और मैं भी हैरान कि इन्हों के लिए दसिया। पास्टर दाऊद को कहा कि मैंने इनके बारे में आपसे पहले कभी बात की है? उस औरत ने कहा नहीं, आपने इनके बारे में कभी मुझसे कोई बात नहीं की। उनका पास्टर मैंने सुनिए क्या कह रहे हैं। फिर जब मैंने बताया कि मुझे जादूगर कहा गया है, मेरी प्रोफेसीज को, मेरी नबूवत को, मेरे कलाम को गलत कहा गया है, उन्होंने कहा ये कर्ज है तुझ पर, ये लानत आ रही है तुझ पर तेरी कवरिंग की तरफ से, ये बरकत नहीं है, लानत आ रही है तुझ पर। और मुझे ऐसा फील हो रहा है तेरी खिदमत भी रुकी हुई है। मैंने कहा प्रोफेसी हो ही नहीं रही, कलाम हो ही नहीं रहा, ख्वाब आ ही नहीं रहे। और इसी कर्ज में मेरा एक्सीडेंट भी हो गया, आज तक नहीं हुआ, इतने सालों से बाइक चला रहा था। उसने कहा तुझे किसी को सौंपना है।
तुझे कोई और अडॉप्ट करे। तू अब्राहम का है तो नहीं, पर अब्राहम का होने वाला है। तब उस दिन ये फैसला हुआ। और उस औरत ने कहा मैं दाऊद को देख रही थी, ये तुझे कवरिंग देगा। और दाऊद भाई रोने लगे। उसने कहा नो नो नो, ये ना कहें, ये मुझसे ज्यादा तजर्बाकार है। मुझे तो 6 साल हुए, इनको 18-19 साल हो गए खिदमत में। मेरा तो छोटा सा चर्च है, इनके 9 चर्च हैं। और मेरा तो इतना तजर्बा भी नहीं जितना इसका तजर्बा, मैं कवरिंग नहीं दे सकता इनको। उसने कहा खुदा अगर ये कह रहा है तो तू कौन होता है इसको मना करने वाला। और रूहानी बाप होने के लिए, सुनिए, रूहानी बाप होने के लिए ना उम्र देखी जाती है। रूहानी तजर्बों के लिए उम्र नहीं देखी जाती कि पास्टर कहते साढ़े वर्गा है, साड़ी उम्र वर्गा है, या साढ़े तो छोटा है, उन्हें तो पापा कही। क्या आपने पढ़ा? ना कोई औरत रहा, ना कोई औरत रही, ना कोई यूनानी, ना यहूदी, सब मसीह में। अब सुनिए, रूहानी तजर्बे के लिए उम्र की दरकार, उम्र की जरूरत नहीं है। दाऊद महज 12 साल का था, कितने बड़े बंदे ने सुखे हमें दसो। रूहानी आलम में उम्र, नस्ल, रंग, कद ये नहीं देखा जाता, ऊपर से कुदरत आती है। जमीन पर आपको पास्टर फैनियल आपसे छोटा लग रहा है, लेकिन रूहानी दुनिया में इसका कद आपसे बड़ा है। आमीन। बातें बहुत सारी हो गई हैं, मैं आपको बताना चाहता हूं। और एक और बात मैं बताना चाहता हूं, अगर आप मेरी इज्जत करते हैं तो मेरे बाप की भी करें। और जो मेरे बाप की इज्जत नहीं करेगा वो मेरी भी इज्जत नहीं करता। और जो मेरे बाप की इज्जत नहीं करता वो मुझसे कुछ हासिल नहीं कर सकता। अगर कोई ये कहे कि पास्टर दाऊद किया है, गल नहीं पसंद, पास्टर दाऊद किया है, गल नहीं पसंद, तो फिर आप वो हैं, उन बच्चों में से हैं जिन्होंने अपने बाप को बरहना देखा तो जाके गल्लां कीतियां, साडा प्यो इंजदा है, वो तो इंजदा है, वो तो इंजदा है। लेकिन मुबारक है वो बच्चा जिसने अपने बाप की बरहनगी को ढांका। हालेलुया। ये रूहानी बाप फरिश्ते नहीं है कि सब कुछ अच्छा ही करन, इनसे मिस्टेक्स हो सकती है। आओ अपने कदमों पर खड़े हो जाओ। मैंने आपको कहा था आज सरमन थोड़ा लंबा होगा, इसलिए मैंने 11 बजे शुरू किया। यीशु नाम जिंदगी का जाम, जिंदगी का दे वो ही आराम। यीशु नाम जिंदगी का जाम, जिंदगी का दे वो ही आराम। यीशु नाम, यीशु नाम,